वेलकम बैक। शहरनामे में खुश आमदीद। उमरकोट NA 213 ज़मनी इलेक्शन में पोलिंग का अमल जारी है। उमरकोट पोलिंग का अमल सुबह 8 से शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे से जारी रहेगा। NA 213 कुल रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 6,79,097 है। मर्द वोटर्स की तादाद 3,81,868, जबकि ख़वातीन वोटर्स की तादाद 2,87,313 है। हल्के में 498 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। 98 पोलिंग मर्द, 98 पोलिंग स्टेशन ख़वातीन के और 302 पोलिंग स्टेशन कंबाइंड बनाए गए हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अवैस रज़ा मलिक से। जी अवैस, बताइएगा। उमरकोट से पोलिंग का सुबह 8 से शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे से जारी रहेगा। NA 213 कल रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 6,79,097 है। मर्द वोटर्स की तादाद 3,21,868, जबकि ख़वातीन वोटर्स की तादाद 2,87,311 है। हल्के में 498 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। 98 पोलिंग मर्द, 98 पोलिंग स्टेशन ख़वातीन के और 302 पोलिंग स्टेशन कंबाइंड बनाए गए हैं। उमरकोट में पोलिंग का अमल जारी है। 8 से शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहेगा। आठ से शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहेगा। NA 213 कुल रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 6,79,097 है। मर्द वोटर्स की तादाद 3,21,868, जबकि ख़वातीन वोटर्स की तादाद 2,87,311 है। हल्के में 498 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। 98 पोलिंग मर्द, 98 पोलिंग स्टेशन ख़वातीन के और 302 पोलिंग स्टेशन कंबाइंड बनाए गए हैं। उमरकोट NA 213 ज़मनी इलेक्शन में पोलिंग का अमल जारी है। उमरकोट पोलिंग का अमल सुबह 8 से शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहेगा। NA 213 कुल रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 6,79,097 है। इसी वाले से हमारे साथ मौजूद हमारे नुमाइंदे अवैस रज़ा मलिक। जी अवैस, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, उमरकोट में NA 213 में आज ज़मनी इलेक्शन का इनेकाद किया जा रहा है। सुबह 8 बजे से पोलिंग का अमल जारी है। मैं आपको बताऊं, NA 213 उमरकोट सीट नवाब यूसुफ टारपुर के इंतकाल के बाद खाली हुई थी। NA 213 के कुल वोटर की तादाद 6,08,977 है, जिसमें मर्द वोटों की तादाद 3,21,868 है। खवातीन वोटर की तादाद 2,07,311 है। हल्का NA टोटल 998 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं, जिसमें 98 पोलिंग स्टेशन मर्दों के लिए और जबकि 98 ही खवातीन पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं, जिसमें 91 पोलिंग स्टेशन इंतहाई एहसास और 269 पोलिंग स्टेशन एहसास करार दिए गए हैं। जबकि उमरकोट ज़मनी इलेक्शन में 4,628 पोलिंग अमला तैनात किया गया है। NA 213 पर कुल 18 उम्मीदवार मैदान में मौजूद हैं, जबकि असल मुकाबला लालचंद माली और पीपल्स पार्टी के सबा टालपुर के दरमियान होगा। पुलिस का अमल शाम 5 बजे तक जारी रहेगा, जिसके बाद वोटर की गिनती का अमल शुरू किया जाएगा। सिक्योरिटी इंतजाम की बात की जाए तो 7 SSP, 12 DSP, 4,200 पोलिंग अफसरान के साथ रेंजर्स के एहलकार भी मौजूद हैं। जी बताइएगा कि सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है? जी, सिक्योरिटी के हवाले से बात की जाए तो सिक्योरिटी इस वक्त काफ़ी बेहतर देखी जा रही है, जबकि कुछ पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जहाँ पर कशीदगी की तरह जो है ना मामला देखे गए हैं, जहाँ पर फौरन इलाके के SHO पोलिंग स्टेशन पर पहुंचे हैं और वहाँ पे बिगड़ती सूरत हाल को कंट्रोल किया है। जी ये बताइएगा कि अभी तक जो सूरत हाल है उसमें कुछ बदनज़मी तो देखने में नहीं आई? ये कुछ ऐसे पोलिंग स्टेशन हैं जहाँ पे बताया जा रहा है कि पोलिंग स्टेशन के बाहर कुछ वोट बैलेट पेपर के जो है पेपर बाहर देखा गया है, जिसके ऊपर वहाँ के अवाम और कारकुनान दोनों पार्टियों की वो जमा हो गए थे। उसके बाद वो कशीदगी को देखते हुए वहाँ पर इलाके के SHO वहाँ पर पहुंचे, तो SHO से जो है ना वहाँ पे तस्दीक हुई कि वहाँ पर कुछ बैलेट पेपर ऐसे मौजूद थे जो बाहर देखे गए, जिन्हें अपने उठा के जो है ना पोलिंग स्टेशन में भेज दिया गया है।
اس کے بعد وہاں پہ ابھی بھی پولنگ کا عمل جاری ہے. جی ٹرن آؤٹ کیسا لگ رہا ہے پولنگ اسٹیشنز پر؟ ٹرن آؤٹ کافی بہتر دیکھا جا رہا ہے، جبکہ گرمی کے پیش نظر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ووٹر کافی بڑی تعداد میں مرد خواتین ووٹر حضرات جو ہے نا آ رہے ہیں. جبکہ ہم دوپہر سے آپ کو آگاہ بھی کر رہے ہیں کہ اس کے اندر ایک دولہا بھی جو اپنی شادی کے درمیان اپنی بارات کو چھوڑ کر پولنگ اسٹیشن پہ پہنچے ہیں اور اپنے حق رائے دہی استعمال کیا ہے. جی بہت شکریہ. ڈسٹرکٹ بار ننکانہ صاحب مرکزی انجم تاجران صحافی برادری کی جانب سے فلسطین کے حق میں ریلی کا انعقاد کیا گیا. آج شہر میں وکلاء، صحافی برادری اور انجمن تاجران کی تمام تنظیموں کی جانب سے فلسطین عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ایک پرامن اور بھرپور ریلی کا انعقاد کیا گیا. ریلی کا آغاز بار روم سے ہوا اور شہر کے مختلف راستوں سے گزرتے ہوئے میلاد چوک پر اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں بڑی تعداد میں وکلاء اور تاجر رہنما، سماجی کارکنان اور عوام الناس نے شرکت کی. شرکاء نے فلسطینی عوام پر ہونے والے مظالم کے خلاف شدید نعرے بازی کی. ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر فلسطین کے حق میں نعرے درج تھے. اس موقع پر ریلی سے خطاب کرتے ہوئے بار ایسوسی ایشن کے صدر رائے عابد حسین کھرر نے کہا کہ فلسطین کی آزادی محض ایک سیاسی مسئلہ نہیں بلکہ انسانیت کا مسئلہ ہے. اسرائیلی مصنوعات کا مکمل بائیکاٹ کرنا ہوگا. انہوں نے مزید کہا کہ وکلاء برادری کی ہر محاذ پر فلسطینی عوام کی حمایت جاری رکھے گی. وزیر آباد تھانہ احمد نگر کے علاقہ کلاس کے میں گزشتہ روز ہونے والی ڈکیتی کی سی سی ٹی وی فوٹیجز سامنے آ گئی. موٹر سائیکل سوار ڈاکو اسلحہ کے زور پر دکان میں داخل ہوئے. فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ملزمان اسلحہ کے زور پر لاکھوں روپے نقدی اور اسلحہ لوٹ کر فرار ہو گئے. واقعے کی اطلاع ملتے ہی مقامی پولیس نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا. گجرانوالہ میں ملاوٹ مافیا کے خلاف فوڈ اتھارٹی کی زیر پالیسی پی سی فوڈ اتھارٹی کے حکم پر فوڈ سیفٹی ٹیموں کا سٹی صدر اور مضافات میں آپریشن کیا گیا. فوڈ اتھارٹی نے گجرانوالہ میں ایک آئس کریم شاپ کو بند، 3 فوڈ پوائنٹس کو 1,35,000 سے زائد کے جرمانے عائد اور بھاری مقدار میں ایکسپائر کولڈ ڈرنکس، فلیورڈ اور اناردانہ پیس تلف حفظان صحت کے قوانین کی سنگین خلاف ورزیوں پر ایکشن لیا گیا. مین جی ٹی روڈ پر وزیر آباد پر واقع آئس کریم شاپ کو سٹوریج ایریا میں واش روم اور چوہوں کے فضلات کی موجودگی پر بند کر دیا. پروڈکشن مرکز صنعت روڈ پر واقع کنفیکشنری یونٹ کو پروسیسنگ ایریا اور گندم مشینری استعمال کرنے پر بھاری جرمانہ عائد کیا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق جعل سازی اور ملاوٹی کاروبار کرنے والوں کے گرد شکنجہ سخت ہے. فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ پہلوانوں کے شہر میں غذائیت سے بھرپور خوراک کی فراہمی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں. پنجاب کی عظیم ثقافت کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے گجرات بھر میں پنجاب کلچر ڈے روایتی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا. مزید احوال بتا رہے ہیں گجرات سے نمائندہ میٹرو ون نیوز رانا محمد نذیر. جی رانا بتائیے گا. جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور ڈپٹی کمشنر گجرات صفدر حسین ورک کی ہدایات پر آج گجرات کے تمام سرکاری اور غیر سرکاری اسکولوں میں پنجاب کلچر ڈے کا اہتمام کیا گیا. میں اس وقت سلامیہ ہائی اسکول میں موجود ہوں اور میرے ساتھ پرنسپل چودھری محمد نواز صاحب موجود ہیں. ان سے جانیں گے کہ وہ پنجاب کلچر ڈے کے حوالے سے آج کیا پیغام دے رہے ہیں. جی سر بتا سکتے ہیں. جی یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے. یہ میں کہتا ہوں کہ کلچر ڈے نہیں تھا، کلچر میلہ تھا، اور بچے اتنے خوش تھے دل سے جو ہے نا وہ اس میلے میں پوری طرح انوالو تھے. ڈھول کی چھاپ تھی اور اس کے ساتھ جو ہے نا وہ بچوں نے خوب محظوظ ہوئے، اور ان کا یہ خیال تھا کہ یہ اس طرح کے میلے جو ہے نا وہ سال میں ایک نہیں 2 3 ہونے چاہیے. اور بچوں کی یہ ایکسائٹمنٹ دیکھ کے، ان کے چہرے پہ یہ خوشی دیکھ کے مجھے بہت اچھا لگا.
اور کیپ اٹ اپ جی، بہت اچھا آپ کا انیشیٹو ہے یہ جو کیا نام ہے جو کلچر ڈے کا ہے، کلچر میلے کا ہے، اس سے کم از کم بچوں کو وہ چیزیں دیکھنے اور سننے میں مل جاتی ہیں جو انہوں نے سالہ سال سے نہیں دیکھی، کیونکہ یہ بچوں نے آنکھیں کھولی ہیں نئے دور میں، انہوں نے پرانی چیزیں نہیں دیکھی ہوئی۔ جب ہم پرانی چیزوں کا نام لیتے ہیں تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں، پھر ان کو ایکسپلین کرنا پڑتا ہے کہ پہلے اس طرح کا ماحول ہوتا تھا، اس طرح جو ہے نا وہ کچی چاٹی میں جو ہے نا وہ لسی ہوتی تھی اور مدانی ہوتی تھی اور اس طرح کی چیزیں، جب ان کو ایکسپلین کرتے ہیں تو ان کا ایکسائٹمنٹ لیول جو ہے وہ بھی کہیں کا کہیں چلا جاتا ہے۔ جی بالکل، ہماری نوجوان نسل کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کو ماضی کی یادیں بھی یاد دلائی جائیں، اور اس طرح کے ایونٹ ہونا بہت ضروری ہے ہماری نوجوان نسل کی بہتری کے لیے۔ سیالکوٹ میں قائم نجی اسکول میں رنگا رنگ اور معلوماتی سالانہ گلوبل ولیج سمپوزیم کا شاندار انعقاد کیا گیا۔ اس ایونٹ میں جونیئر 1 سے لے کر سینئر 1 تک کے 700 طلباء طالبات اور والدین نے حصہ لیا اور 37 ممالک کی نمائندگی کرتے ہوئے ان ممالک کی تہذیب، ثقافت، سیاست، سیاحت، قدرتی اور انسانی وسائل اور درپیش چیلنجز کو خوبصورتی اور مہارت سے پیش کیا، اور گلوبل ولیج کے تھیم میں شامل ممالک کے گائے گئے نمائشی کیمپ میں طلباء نے ثقافت اور روایات، لباس اور طرز زندگی کو نہایت خوش اسلوبی سے سجایا۔ پرنسپل دی سٹی اسکول اقبال کیمپس فاطمہ عمرہ مہمان اور والدین نے طلباء، اسکول انتظامیہ اور اسٹاف کو کاوشوں کو سراہا۔ والدین کا کہنا تھا کہ اس طرح کے پروگرام نے نہ صرف بچوں کے اعتماد سازی میں مددگار ثابت ہوتے ہیں بلکہ عالمی شعور اور ثقافتی ہم آہنگی کو بھی فروغ دیتے ہیں۔ دیپالپور روڈ پر واقع کاٹن فیکٹری میں آگ لگ گئی۔ ریسکیو ٹیموں نے بروقت رسپانس کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا۔ دیپالپور روڈ پر واقع کاٹن فیکٹری میں آگ لگنے سے فیکٹری میں رکھا سامان جل کر خاکسار ہو گیا۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ لگنے کی وجہ کا ابھی تک پتہ نہیں چل سکا ہے۔ حویلی لکھا کے نواحی علاقے لکھ جواد آباد بلوچ میں سرکاری الاٹ شدہ زمین پر مبینہ طور پر غیر قانونی کاشت کی گئی گندم کی فصل پر اسسٹنٹ کمشنر دیپالپور نے کارروائی کرتے ہوئے مشینری کے ذریعے فصل ضبط کر لی۔ کارروائی کے دوران اسسٹنٹ کمشنر محمد نعیم بشیر پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ موقع پر موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ یہ زمینیں حکومت کی ملکیت ہے جن پر ذاتی طور پر کاشت کرنا غیر قانونی ہے۔ ان کے مطابق متاثرہ افراد کو فصل پر اٹھنے والے اخراجات کا مناسب معاوضہ دیا جائے گا، جبکہ تیار شدہ فصل کو سرکاری تحویل میں لے کر نیلام کیا جائے گا جس سے لاکھوں روپے سرکاری خزانے میں جمع ہوں گے۔ دوسری جانب متاثرہ کسانوں نے انتظامیہ کی اس کارروائی کو ظلم قرار دیتے ہوئے شدید احتجاج کیا۔ کسانوں کا موقف ہے کہ جب فصل تیار ہو جاتی ہے تو انتظامیہ آ کر اسے ضبط کر لیتی ہے جس سے انہیں لاکھوں روپے کا نقصان ہوتا ہے۔ آئے روز بڑھتے ہوئے ٹریفک حادثات کی ایک بڑی وجہ ڈرائیور حضرات کا بروقت اپنی گاڑیوں کی الائنمنٹ اور ویل سیٹنگ نہ کروانا ہے۔ اس حوالے سے مزید معلومات دے رہے ہیں گجرانوالہ سے بیورو چیف میٹرو ون نیوز محمد ندیم۔ بالکل، آئے روز گاڑیوں کے بڑھتے ہوئے حادثات میں جو مین وجوہات ہیں آج اس حوالے سے ہم اپنے ناظرین کو آگاہ کریں گے کہ اگر گاڑیوں کی وقت سے ویل بیلنسنگ الائنمنٹ نہ کروائی تو حادثات کا جو ہے وہ باعث بن سکتی ہیں۔ ہمارے ساتھ استاد حامد موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ اگر گاڑی کی جو ویل الائنمنٹ وغیرہ وقت سے نہ کروائی ہے اور اس کی بیلنسنگ نہ کروائی ہے اس سے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ الائنمنٹ مین ایشو ہے، یہ نہ ہوگی بریک نہیں آپ کا کام کرے گی، آپ کی گاڑی کی پولنگ ہوگی، کھچائی ہوگی ایک طرف، گریپ نہیں رہے گی، تو یہ تمام چیزیں جو ہے نا وہ حادثے کا باعث بنتی ہیں۔ اس لیے سب سے یا ہر آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنی مینٹین کروائے اور الائنمنٹ کا لازم ایشو جو ہے نا اس کو بر وقت کرائے تاکہ گاڑی جو ہے وہ کسی حادثے سے بچ جائے۔ یہ ہمارے ساتھ استاد حامد، ان کا کہنا تھا کہ بر وقت الائنمنٹ کروائیں تاکہ حادثات سے بچا جا سکے۔ ویل بیلنسنگ وہ بھی ایک اہم ایشو ہوتا ہے، گاڑی کی جو گاڑی سوار حضرات ہیں ان کو بھی ویل بیلنسنگ وقت پر کروانی چاہیے۔ ہمارے ساتھ استاد عمران موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ ویل بیلنسنگ کے حوالے سے وہ کیا رائے دیتے ہیں۔ اصل میں جی وائبریشن کا مطلب یہ ہے
कि गाड़ी के टायर नए डाले जाते हैं और गाड़ी वाइब्रेशन करती है, बंदे का ज़हनी तौर पे अपसेट हो जाता है। वाइब्रेशन का मकसद भी ये है ज़्यादातर कि टायरों की म्याद ज़्यादा निकलता है और गाड़ी तंग नहीं मोटरवे पे करती। 100, 110, 20 पे जोन से इसकी वाइब्रेशन कंट्रोल रहती है और आदमी स्मूथ होकर गाड़ी चलाता है। ये हमारे साथ उस्ताद हामिद और उस्ताद इमरान मौजूद थे। उनका कहना था कि गाड़ियों की व्हील बैलेंसिंग और अलाइनमेंट वगैरह वक्त से करवाई जाए तो हादसा से बचा जा सकता है। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल मुस्तफ़ाबाद में सालाना तकरीब तक़सीम इनेकाद का शानदार इनेकाद किया गया। तकरीब में मौजूद मेहमानों ने खुसूसी शिरकत की और तालिबात की बेहतरीन कारकर्दगी को सराहा। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल मुस्तफ़ाबाद में सालाना तक़सीम इनामात की पुरवकार तकरीब मुनक़िद हुई। चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी बराए हेल्थ पंजाब MPA चौधरी मोहम्मद इलियास खान गुज्जर और डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर चौधरी शौकत अली ने खुसूसी शिरकत की। मेहमानों की आमद पर तालिबात ने फूलों की पत्तियां निछावर की, गुलदस्ते पेश किए और हार पहनाकर पुरजोश इस्तकबाल किया। तकरीब में नवाही इलाकों के स्कूलों की प्रिंसिपल ने भी भरपूर शिरकत की। रंगारंग प्रोग्राम्स, मिली नगमे और रेलिवर्स ने तकरीब को 4 चांद लगा दिए। नुमाया पोजीशन हासिल करने वाली तालिबात को इनामात से नवाजा गया। चौधरी इलियास गुजर ने अपने खिताब में तालीम निस्वा को कौमी तरक्की का सतून करार दिया और स्कूल की कारकर्दगी को सराहा। तकरीब के अख्ताम पर मेहमानों को यादगारी शील्ड पेश की गई और इज्तिमाई दुआ के साथ तकरीब का अख्ताम हुआ। सादिकाबाद में किसानों ने गंदम की फसल की कटाई का आगाज़ कर दिया है। कटाई के अमल को मौसर और गंदम को महफूज रखने के बारे में सेमिनार का इनेकाद किया गया। जनूबी पंजाब के आखिरी तहसील सादिकाबाद में भी गंदम की कटाई जारी है। कटाई को मौसर बनाकर नफ़ा बख्श बनाने के बारे में आगाही के लिए शहबाजपुर में हाफिज तारिक के डेरे पर एक सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें काश्तकारों की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर इस्लामाबाद से आए हुए ज़रई माहिरीन ने आगाही देते हुए कहा कि गंदम की कटाई के दौरान सबसे पहले गिरी हुई गंदम को काटें। अगर कटाई के दौरान बारिश शुरू हो जाती है तो मौसम सही होने तक कटाई रोक देनी चाहिए। कटाई के दौरान तमाम कटिंग को अलग अलग रखें और थ्रेशर से करने वाली गंदम को चेक करें। अगर दाने टूटे आ रहे हैं तो थ्रेशर ठीक करवाकर, क्योंकि ये टूटे हुए दाने जब संवरेंगे तो इस पर कीड़े मकोड़े हमला करेंगे। पेज के लिए रखने के लिए गंदम में नमी का तनासुब 10% हो जाने तक खुश्क करेंगे तो फिर साफ़ सुथरे एयर टाइट स्टोर में स्टोर करें। SHO थाना शेरगढ़ में मिली रजा शाह की सरबराही में पुलिस ने कामयाब कार्रवाई करते हुए 6 साल से रूपोश इश्तहारी मुजरिम मोहम्मद अमीन उर्फ अकरम को गिरफ्तार कर लिया। इश्तहारी मुजरिम थाना शेरगढ़ पुलिस की डकैती राहजनी के मुकदमात में मतलूब था। मुजरिम इश्तहारी मोहम्मद अमीन को जदीद टेक्नोलॉजी की बुरोकार लाते हुए गिरफ्तार किया गया। DPO मोहम्मद राशिद हदायत ने मुजरिम इश्तहारी की गिरफ्तारी पर पुलिस टीम को शाबाशी दी। फिरोजवाला पुलिस की बड़ी कार्रवाई, मंशियात स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी गई। फिरोजवाला पुलिस ने नाकाबंदी करने के मंशियात स्मगलर गिरफ्तार कर लिया। साबिक रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम शोएब जूनिया से लाखों रुपए मालियत की 11 किलो मंशियात बरामद। मंशियात फरोश ने बरामद मंशियात मुख्तलिफ इलाकों में स्मगल करना थी। DPO बिलाल जफर शेख का कहना है कि मंशियात जैसी लानत के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। कसूर में मोटरसाइकिल चोर गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार। लाखों रुपए मालियत की 8 मोटरसाइकिलें बरामद कर ली गईं। मोटरसाइकिल चोर की वारदातों में मुलविस चांद उर्फ चंदा गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जे से लाखों रुपए मालियत की 8 मोटरसाइकिल, नकदी,
65,000 रुपए और स्पेयर पार्ट्स बरामद। गैंग के सरगना चांद उर्फ चंदा ने साथियों इलियास और अदनान पर मुश्तमिल गैंग तश्कील देकर रखा था। मुल्ज़िमान जिला कचहरी, शादी हॉल, बाजार और घरों के बाहर खड़ी मोटरसाइकिलें चोरी करते थे। मुल्ज़िमान को CCTV कैमरों से शनाख्त किया गया और स्पेशल टीम तश्कील देकर गिरफ्तार किया गया। मुल्ज़िमान मोटरसाइकिल चोरी के बाद स्पेयर पार्ट्स उतार कर फरोख्त करते थे। खबरों का सिलसिला जारी है, हाजिर होते हैं एक वक्फे के बाद। शहरनामे में एक बार फिर खुशामदीद। आरिफ आला में अंजुमन आड़तिया गल्ला मंडी में बड़ा ब्रेक थ्रू। मुतफ़िका तौर पर चौधरी अजमल गुजर सदर और यासिर जनरल सेक्रेटरी 1 साल के लिए मुंतखब हो गए। आरिफ आला में अंजुमन आड़तिया गल्ला मंडी के सालाना इंतखाबात के सिलसिले में बड़ा ब्रेक थ्रू। इत्तफाक राय के साथ सदर और जनरल सेक्रेटरी का इंतखाब 1 साल के लिए कर लिया गया, जिसके मुताबिक चौधरी अजमल गुजर सदर और यासिर जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। कामयाब उम्मीदवारों के हामियों का ढोल की थाप पर भंगड़े मिठाइयाँ तकसीम की गईं। हामियों की जानिब से मुबारकबाद देने वालों का तांता बन गया। सदर चौधरी अजमल गुजर ने कहा कि इंशाअल्लाह मुझे जो जिम्मेदारी सौंपी गई इस पर पूरा उतरूंगा। आड़तियों के मसाइल अवलीन तरजीह होंगे। बाकी अहदेदारान का चुनाव भी जल्द मुशावरत के साथ मुकम्मल कर लिया जाएगा। हुकूमत पंजाब की जानिब से सुथरा पंजाब मुहिम चंद रोज़ में ही दम तोड़ गई। सैकड़ों गाड़ियां और अमला न होने के बावजूद मुलाजमीन कूड़ा करकट उठाने की बजाय इसे जलाने के लिए कूड़ा करकट जलाने के बायस फ़ज़ाई आलूदगी में इजाफा होने लगा। ओकाड़ा में हुकूमत पंजाब की जानिब से 3 रोज़ कबल सुथरा पंजाब स्कीम का इफ्तिताह कमिश्नर साहिवाल शोएब इकबाल और अवामी नुमाइंदों ने किया। इस मौके पर सैकड़ों गाड़ियां मुतालिका महकमों के हवाले की गई, लेकिन मुलाजमीन ने इस नई मशीनरी से काम लेने की बजाय कूड़ा करकट इस जगह जलाना शुरू कर दिया है। बेनज़ीर रोड पर कूड़ा करकट इकट्ठा करके जलाने की फुटेज मीडिया ने हासिल कर ली, जिसमें मुलाजमीन कूड़े को आग लगाते देखा जा सकता है। आग से पैदा होने वाली फ़ज़ाई आलूदगी इंतहाई ख़तरनाक है, जिसके तदारुक के लिए हुकूमत ने नया महकमा भी तश्कील दिया है, लेकिन मकामी ज़मीन अपनी ही हुकूमत के अहकामात मानने से इनकार कर रहे हैं। शहरी ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से ज़िम्मेदारान के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा किया है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के धीमीरानी प्रोग्राम के दूसरे मरहले में 58 जोड़ों की शादी की पुरवकार तकरीब मुनक़्क़िद हुई। सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर अब मेहमान खुसूसी थे। मज़ीद जानते हैं खानेवाल से अपने नुमाइंदे राना जावेद की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के धीरानी प्रोग्राम के दूसरे मरहले में खानेवाल में शादी की पुरवकार तकरीब मुनक़्क़िद हुई। सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर सुहेल शौकत भट्ट ने 9 बेहाते जोड़ों को दीगर मेहमानों के हमरा वज़ीर आला की तरफ से 1-1 लाख रुपए सलामी दी। इस मौके पर शादी में शरीक मेहमानों को ज़ोहराना दिया गया और 9 बेहाते जोड़ों को वज़ीर आला की जानिब से 2-2 लाख के तोहफ़े पेश किए गए। ईरानी प्रोग्राम एक तारीख साज प्रोग्राम है जिसे हमेशा तारीख याद रखेगी। आज से पहले धीरानी प्रोग्राम जैसे प्रोग्राम माजी में कहीं नज़र नहीं आते। ये फलाही रियासत की बुनियाद है। मरीम नवाज़ का हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं। इन्होंने हमें सलामी के तौर पर 1 लाख ATM कार्ड दी है। वज़ीर आला पंजाब धीरानी प्रोग्राम गरीब खानदानों की बेटियों और माली वसाइल की कमी की वजह से इन बच्चियों की शादी के ख्वाब देखने वालों की ताबीर है। राना जावेद, मेट्रो 1 न्यूज़, खानेवाल। ईरान में कत्ल होने वाले 8 पाकिस्तानियों की मैयतें खुसूसी तैयारी के जरिए बहावलपुर पहुंचा दी गईं। मकतूलिन की नमाज जनाजा उनके आबाई इलाकों में अदा की गई। ईरान में कत्ल होने वाले 8 पाकिस्तानी की मैयतें खुसूसी तैयारी के जरिए बहावलपुर पहुंचा दी गईं। मकतूलिन की नमाज जनाजा उनके आबाई इलाकों में अदा की गईं। 8 पाकिस्तानी 12 अप्रैल को ईरान के सूबा सिस्तान के इलाके महरिस्तान के गांव में दहशतगर्दों की फायरिंग से जाँ बक हुए थे। मकतूलिन रोज़गार के सिलसिले में ईरान मुक़ीम थे। मकतूलिन में से 6 अफराद खानका शरीफ के रिहायशी थे, जिनमें दानिश, जाफ़र, नासिर, नईम और आमिर शामिल हैं। दिलशाद, उनका बेटा दानिश और भतीजा जाफ़र एक ही घर से ताल्लुक़ रखते थे। दीगर मकतूलिन
जमशेद और मोहम्मद खालिद का ताल्लुक तहसील अहमदपुर शर्किया से है। कहरोड़ पक्का में मिट्टी के बर्तन बनाने का काम सदियों पुराना है, जो कि यहाँ के कारीगर चौथी नस्ल से कर रहे हैं। कहरोड़ पक्का अपने दस्तकारी के मिट्टी के बर्तनों की वजह से पाकिस्तान भर में मशहूर है। यहाँ के हाथों से बनाए जाने वाले मिट्टी के बर्तनों को न सिर्फ मकामी सतह पर पसंद किया जाता है, बल्कि ये पाकिस्तान भर में सराइकी सकाफत की पहचान बन चुके हैं। ये खूबसूरत बर्तन कैसे बनाए जाते हैं, कहरोड़ पक्का से देखते हैं हुसैन खान रेंद की ये रिपोर्ट। कहरोड़ पक्का में मिट्टी के बर्तन बनाने का काम सदियों पुराना है, जो कि यहाँ के कारीगर चौथी नस्ल से इस काम को करते आ रहे हैं। यहाँ के कारीगर मकामी मिट्टी को साफ करके रिवायती तरीकों से ऐसी शक्ल देते हैं कि हर बर्तन को हाथ से तराशा जाता है और फिर धूप में सुखाने के बाद इन्हें भट्ठी में पकाया जाता है, जिससे ये मजबूत और पायदार हो जाते हैं। कहरोड़ पक्का के मिट्टी के ये बर्तन न सिर्फ घरेलू इस्तेमाल के लिए बनाए जाते हैं, बल्कि इन्हें जदीद डिजाइनिंग के साथ आराइशी अशिया के तौर पर भी पेश किया जाता है। इन्हें खरीदने के लिए शहरी दूर दराज से कहरोड़ पक्का का रुख करते हैं। बर्तन होने बिल्कुल सही होने आन, घड़े सड़े बनने आन, गिला अपने खुमरे होने आन, अब टिंडा होने आन, खुआलियाँ बेहतरीन होने होन आग सटील शीशे वाले भी जाग शीशा सटील मटील और पर कोई फ़ायदा कानी न बीमार बंदा थी वेंदे ईंदा वञे थधे खांसी दे नज़ला दो ज़ुकाम और पर अॻे घड़े ठार पुन ठॾो फ्रिज थधे हाँ ते बह वेंदे पानी बर्फ़ां पियो ओ थधे बह गया बीमार बंदा थी वेंदे। कहरोड़ पक्का में हाथ से मिट्टी के बर्तन बनाने का सदियों पुराना फन आज भी जिंदा है, जबकि मकामी कारीगरों का कहना है कि अगर हुकूमत हमारी सरपरस्ती करे तो हम अपने इस फन को मजीद बेहतर करके न सिर्फ पाकिस्तानी सकाफत को उजागर करेंगे, बल्कि मुल्क के ज़र मबादला ज़खायर बढ़ाने में भी मुआवन साबित होगा। कैमरा टीम इमरान पीके के साथ हसनैन खारिंद, मेट्रो वन न्यूज़, कहरोड़ पक्का। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक वक्फे के बाद। शहरनामे में एक बार फिर खुशामदीद। DPO जहलम तारिक अजीज़ संधू की ज़ेर सदारत थाना मंगला कैंट में तफ्तीशी अफसरान से मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग में SSP और सदर सर्कल SSPO थाना मंगला कैंट और तफ्तीशी अफसरान थाना मंगला कैंट ने शिरकत की। दौरान मीटिंग तमाम सर्कल हाई के ब्रेड ज़ेर तफ्तीश मुकदमात नामुकम्मल चलान ज़ेर बहस आए। मीटिंग में प्रोसिक्यूशन से करीबी रब्ता रखते हुए मुकदमात की बरवक्त यकसुई और अदालत हाई में तरसील को यकीनी बनाने की हिदायत। तमाम थाना जात और सर्कल अफसरान का कारकर्दगी को रोज़ाना की बुनियाद पर मॉनिटर किया जा रहा है। अच्छी कारकर्दगी पर हौसला अफजाई, जबकि नाकिस कारकर्दगी पर बास परस होगी। पाकपतन शहर के वस्त में डकैती की वारदात। कार सवार डाकू शहरी से 10 लाख रुपए नकदी लूट कर फरार हो गए। पाकपतन में डाकुओं ने दिन दहाड़े गल्ला मंडी से बाहर निकलते ही शहरी को लूट लिया। शहरी बैंक से रकम निकलवा कर निकला था कि डाकुओं ने दबोच लिया। दौरान डकैती मज़ामत करने पर मुल्ज़िमान शहरी को तशद्दुद का निशाना बनाते रहे। असला लहराते कार सवार डाकू मौके से फरार हो गए, जबकि थाना फरीद नगर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर तफ्तीश का आगाज़ कर दिया। अंदरूनी शहर से गुजरते अल जब्बार चीमा वतनी की आवाम के लिए वबाल जान बन गया। शहरियों ने डेंगू और ताफुन फैलने का खदशा जाहिर कर दिया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे मियाँ इरफान रहमानी से। जी इरफान, बताइएगा कि क्या तफसीलात हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ चिचा वतनी के एक बहुत ही मेन शहरों पर, जिसके साथ कचहरी भी है और साथ एक रजवा भी है, जिसको अंदरून शहर चिचा वतनी में रजवाया है, जो अरसा दराज से पानी ना होने की वजह से कभी खूबसूरती की मिसाल पेश करने वाला रजवाया आज जो है गंदगी और गलाजत के ढेरों का मंजर पेश कर रहा है, जिसमें शहर भर के सीवरेजों का पानी भी इसी में धकेला जाता है और ये खड़ा पानी
ڈینگی جیسے مچھروں کی اور دیگر ایسی بیماریوں کا خدشہ پھیل رہا ہے. یہاں پہ جو شہری وہ اس وجہ سے پریشان ہے اس کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے. میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے, ہم ان سے جانتے ہیں اس رجویہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. چودھری کے رہائشی ہیں. ادھر نہر میں گٹر کا پانی اور بدبو بالکل ہے, اور سب سے بڑی بات ہے کہ ادھر ساتھ ہی کچہری ہے, لاری اڈا ہے اور بادی ہے. انتظامیہ بالکل سست نظر آ رہی ہے. ہماری جو وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ ہے اس کا یہ آواز ہے کہ مجھے صفائی چاہیے, لیکن ہمیں بالکل صفائی میسر نہیں ہو رہی. بدبو اور گندگی کا بالکل. جی آپ نے شہری کی بات سنی. شہریوں کا یہی کہنا تھا اندرون شہر سے گزرنے والا رجبایہ کبھی خوبصورتی کا منظر پیش کرتا تھا, جو آج غلاظت اور کچرے کے ڈھیروں کا منظر پیش کر رہا ہے, اور یہاں پہ ڈینگی جیسے پھیلنے کی بیماریوں کا بھی خدشہ ہے. جی پاکستان سنی تحریک نے غزہ اور فلسطین کے مظلوم بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے جامع مسجد چوک میں احتجاج ریلی نکالی. احتجاجی ریلی میں علماء, مشائخ کونسل اور خصوصی شرکت. پیر طاہر ابرار شاہ جماعتی سمیت شہریوں نے کی ریلی کی قیادت کی. سنی تحریک کے ضلعی رہنما شاہد رضوی نے کی. خانوال سے دیکھتے ہیں ساجد غفار چودھری کی یہ رپورٹ. گزشتہ 15 ماہ سے دہشت گرد اسرائیل کی جانب سے اپنی دہشت گردانہ کارروائیاں نہتے فلسطینی مسلمان بہن بھائیوں پر جاری ہے. نہتے مظلوم فلسطینی سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے پاکستان سنی تحریک نے جامعہ مسجد چوک میں احتجاجی ریلی نکالی. احتجاجی ریلی میں علماء, مشائخ کونسل سمیت شہریوں اور خصوصی شرکت پیر سید طاہر ابرار شاہ جماعتی نے کی. احتجاج میں شریک علماء کرام نے خطابات کیے. احتجاج میں شریک شہریوں نے فلسطین کے پرچم اٹھا کر فلسطینیوں کے حق میں اور اسرائیل مرد آباد کے نعرے بھی لگائے. اور تیسرا یہ ہے کہ فلسطین اسرائیل کی جتنی بھی مصنوعات ہے ہم سب پہ بالکل واجب ہے کہ ہم سب چیزوں کا, تمام چیزوں کا, چاہے وہ ہلکی ہیں یا قیمتی ہیں, ان کا بائیکاٹ کریں. گھروں میں, بازاروں میں, ہوٹلوں پہ, ہر جگہ ان کا بائیکاٹ کرنا ہم پہ واجب ہے. آج میں یہ اتنے بڑے عظیم الشان امریکہ مرد آباد ریلی کے وسادت سے حکمرانوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں, جب علماء کرام نے جہاد کا اعلان کر دیا ہے تو ہمارے حکمرانوں کو چاہیے, بالخصوص میں اپنے وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب کو اور آرمی چیف سید عاصم منیر شاہ صاحب سے گزارش کروں گا, مہربانی فرمائیں کب تک آپ مسلمانوں کا قتل عام کرتے دیکھتے رہو گے. مظلوم فلسطین بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے شریک تمام افراد نے اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کے عزم کا اظہار کیا اور حکومت پاکستان سے جہاد کرنے کا اعلان کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ ساجد غفار, میٹرو ون نیوز, خانیوال. صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے گورنمنٹ ویمن یونیورسٹی سیالکوٹ میں منعقد قطب میلے میں شرکت کی اور گورنمنٹ ویمن یونیورسٹی کے 110 ملین گرانٹ کا اعلان کیا. صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے گورنمنٹ ویمن یونیورسٹی سیالکوٹ میں منعقد قطب میلے کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا, یونیورسٹی کے لیے 110 ملین روپے خصوصی گرانٹ کا اعلان کیا, جس میں 60 ملین روپے سے یونیورسٹی کی سول سولرائزیشن کی جائے گی, جبکہ 50 ملین روپے سے انٹرمیڈیٹ بلاک کی ری ویمپنگ کی جائے گی. انہوں نے کہا کہ یونیورسٹی کی 3000 اسٹوڈنٹس کو ہونہار اسکالرشپ کے تحت مرکزی تعلیم دی جائے گی, جبکہ 500 اسٹوڈنٹس کو لیپ ٹاپ. صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی طرف سے بچیوں اور خواتین کی تعلیم پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے اور صوبے بھر میں خواتین کو اسکالرشپس بھی دیے جا رہے ہیں تاکہ وہ تعلیم کے میدان میں اپنا لوہا منوا سکیں. شہر نامے سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز.